खुदावंद के जिंदा जलाली बाबरकत और नहायत ही अजीम नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। आई एम सिस्टर सुंदस हमीद और आप देख रहे हैं प्रेयर एंड वर्शिप चैनल। सो मैं सिस्टर एलिज़ाबेथ नईम को दावत देती हूँ कि जी सिस्टर जी आप आएँ। और सिस्टर जी मैं आपको दिल से और दिल की गहराइयों से वेलकम करती हूँ। आएँ और हमारे साथ खुदावंद के खूबसूरत मैसेज को शेयर करें। मोस्ट वेलकम। खुदावंद के अजीम जलाली और मुहीब नाम में आप सबको मेरी तरफ से सलाम। आई एम एलिज़ाबेथ नईम और मैं लेकर आई हूँ आपके लिए खुदावंद का खूबसूरत ज़िंदगी बख्श कलाम। वो कलाम जो बंद बंद गुदे गुदे को जुदा करके गुजर जाता है। वो कलाम जो बे अंजाम नहीं लौटता बल्कि असर रखता है। खुदावंद आज के कलाम के वसीला से हम सबको बहुत ज़्यादा बरकत से मालामाल करें। आज हम खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम में से तिलावत करेंगे यसाया नबी का सहीफ़ा, उसका 2 बाब, उसकी 10 था 18 आयात तक। कलाम मुक़द्दस में यूँ मरकूम है, खुदावंद के खौफ से और उसके जलाल की शौकत से चट्टान में घुस जा और खाक में छुप जा। इंसान की ऊंची निगाह नीची की जाएगी और बनी आदम का तकब्बुर पस्त हो जाएगा। और उस रोज़ खुदावंद ही सरबुलंद होगा, क्योंकि रब्बुल अफ़वाज का दिन तमाम मगरूरों, बुलंद नज़रों और मुतकब्बरों पर आएगा और वो पस्त किए जाएंगे। और लुबनान के सब देवदारों पर जो बुलंद और ऊंचे हैं, और बसन के सब बलूतों पर, और सब ऊंचे पहाड़ों, और सब बुलंद टीलों पर, और हर एक ऊंचे बुर्ज पर, और हर एक फसीली दीवार पर, और तरसीस के सब जहाज़ों पर, गर्ज हर एक खुशनुमा मंजर पर, और आदमी का तकब्बुर ज़ेर किया जाएगा, और लोगों की बुलंद बीनी पस्त की जाएगी। और उस रोज़ खुदावंद ही सरबुलंद होगा और तमाम बुत बिल्कुल फना हो जाएंगे। खुदावंद के ज़िंदगी बख्श कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। खुदावंद का शुक्र हो। अजीज़ों, आज का खूबसूरत ज़िंदगी बख्श कलाम जो मेरे खुदावंद के दिल की आवाज़ है, क्योंकि खुदावंद के कलाम का मतलब खुदा की ज़िंदा आवाज़ जो नहायत खुशनुमा, नहायत अमीक और कीमती है। क्योंकि कलाम अक़दस में लिखा है, यूहन्ना 1 बाब, उसकी 1 था 3 आयात में यूँ मरकूम है, इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था। यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। सब चीज़ें उसके वसीला से पैदा हुई और जो कुछ पैदा हुआ है उसमें से कोई चीज़ उसके बगैर पैदा नहीं हुई। सो अजीज़ों, आज का कलाम हम सब के लिए आवाज़ खुदा की ज़िंदा आवाज़ है। सो खुदावंद मुझे और आपको फजल बख्शे कि हम खुदावंद के दिल की आवाज़ को, उसके अमीक और अजीम कलाम को अपने दिल की तख्तियों पर नक्श कर सकें। आज की वर्सेस जो कि यसाया नबी के सहीफ़े से खुदावंद ने हमें दी हैं, और खुदावंद हमसे हम कलाम हो रहे हैं कि खुदावंद के खौफ से और उसके जलाल की शौकत से चट्टान में घुस जा और खाक में छुप जा। जी हाँ अजीज़ों, हमारा खुदा जलाल, हशमत और बुजुर्गी वाला खुदा है। वो कुदरत वाला खुदा है। जब वो बोलता है तो तूफ़ान थम जाते हैं, दरियाओं में खुश्की के रास्ते बन जाते हैं, कब्रों के मुंह खुल जाते हैं, चट्टानें तिड़क जाती हैं, पहाड़ रेजा रेजा हो जाते हैं, क्योंकि वो बादलों के रथों पे सवारी करता है, वो करूबियों पे सवार होता है। वो मौजज़ात का खुदा है। वही वाहिद खुदा है जिसने आसमान को बगैर सतूनों के खड़ा कर रखा है। वही खुदा है जिसने समंदरों की हदें बांध रखी हैं और पानी उन हदों को अबूर नहीं कर सकते। वो वाहिद अकेला खुदा है जो इबादत के लायक है। सो अजीज़ों, हमें उसके खौफ से और उसकी हैबत से डरने की ज़रूरत है, क्योंकि वो कादिर मुतलिक है। जब हम गुनाह करते हैं तो हम सोचते हैं कि हमें कोई देख नहीं रहा, और ये भूल जाते हैं कि उसकी आंखें ज़मीन की सैर करती हैं, जो हाल, माजी, मुस्तकबिल की तमाम चीज़ों को जानता है, जिसकी आंखों से कुछ भी पोशीदा नहीं। वो हमारा ज़िंदा खुदा है जो सब कुछ जानता है। अजीज़ों, हमें उसके डर और खौफ में आने की ज़रूरत है। सो कलाम मुक़द्दस फरमा रहा है कि खुदा के जलाल की शौकत से चट्टान में घुस जा और खाक में छुप जा। हमें खुदा से डरने की और छुपने की ज़रूरत है और अपने गुनाहों से बचने की ज़रूरत है। आज हम देखते हैं, अगर हमारे पास घर आ जाता है, हमें घर जैसी नेमत मिल जाती है तो हमारे अंदर गुरूर आ जाता है। हमें गाड़ियाँ मिल जाती हैं तो हम घमंडी हो जाते हैं। किसी को अपने नॉलेज पर गुरूर है, किसी को अपनी ब्यूटी पर गुरूर है, किसी को अपने आप पर गुरूर है। अजीज़ों, गौर कीजिए
یہ وہی تاثیریں ہیں جو ابلیس کے ساتھ رہتی ہیں اور یہ ہمارے اندر غرور اور گھمنڈ پیدا کرتی ہیں۔ خدا کو وحد جانے، وہ اپنی قدرت سے ہمیں سب کچھ مہیا کرتا ہے۔ جب ہم سوچتے ہیں کہ ہم اپنی محنت کی بدولت اور اپنے روپے سے یہ سب کچھ حاصل کر لیں گے تو یہ ہماری بہت بڑی بھول ہے۔ ہم غلط فہمی کا شکار ہیں۔ ہمیں تبدیل ہونے کی ضرورت ہے۔ دانیل نبی کی کتاب میں اس کے 4 باب اور اس کی 28 آیت کو اگر اسٹڈی کریں تو وہاں ہم نبوکدنضر کی سٹوری کو دیکھتے ہیں کہ اس نے اس کے اندر کس طرح سے غرور سمایا، اور 1 سال کے بعد وہ شاہی بابل کے شاہی محل میں ٹہل رہا تھا۔ بادشاہ نے فرمایا کہ کیا یہ بابل اعظم نہیں جس کو میں نے اپنی توانائی کی قدرت سے تعمیر کیا ہے کہ دارالسلطنت اور میرے جاہ و جلال کا نمونہ ہو۔ بادشاہ یہ بات کہہ ہی رہا تھا کہ آسمان سے آواز آئی کہ اے نبوکدنضر بادشاہ، تیرے حق میں یہ فتویٰ ہے کہ سلطنت تجھ سے جاتی رہے اور تجھے آدمیوں میں سے ہانک کر نکال دیں گے، اور تو میدان کے حیوانوں کے ساتھ رہے گا اور بیل کی طرح گھاس کھائے گا، اور 7 دور تجھ پر گزریں گے۔ تب تجھ کو معلوم ہوگا کہ حق تعالیٰ آدمیوں کی مملکت پر حکمرانی کرتا ہے اور اسے جس کو چاہتا ہے دیتا ہے۔ اسی وقت نبوکدنضر بادشاہ پر یہ بات پوری ہوئی اور وہ آدمیوں میں سے نکالا گیا اور بیلوں کی طرح گھاس کھاتا رہا، اور اس کا بدن آسمان کی شبنم سے تر ہوا، یہاں تک کہ اس کے بال عقاب کے پروں کی مانند اور اس کے ناخن پرندوں کے چنگل کی مانند بڑھ گئے۔ پھر عزیزو، ان ایام کے گزرنے کے بعد نبوکدنضر نے اپنی آنکھیں آسمان کی طرف اٹھائیں اور اس سے اس کی عقل پھر واپس آئی، اور اس نے حق تعالیٰ کا شکر ادا کیا اور اس حی القیوم کی حمد و ثنا کی۔ عزیزو، ہم نے نبوکدنضر کا انجام کلام مقدس میں سیکھا ہے۔ آج خداوند اپنے کلام کے وسیلہ سے ہمیں سکھا رہا ہے کہ ہمیں ہر طرح کے غرور، خودی اور گھمنڈ کو چھوڑنے کی ضرورت ہے، اور غور کریں کہ اگر آپ کے اندر آپ کو اپنی کسی بات پر غرور ہے تو اس کو اپنے اندر سے نکال دیں، اور اگر ایسا ہے تو اس کو نکالیں، کیونکہ ایسا نہ ہو کہ آپ پست کیے جائیں، ایسا نہ ہو کہ سزا پائیں، کیونکہ خداوند پاک مغروروں کو خوب بدلہ دے گا اور وہ ہر بت کو ریزہ ریزہ کر دے گا، کیونکہ وہ واحد خدا ہے اور اس کے برابر دنیا میں آج تک کوئی پیدا نہیں ہوا جو اس کا مقابلہ کر سکے یا اس کی جگہ خدا بن سکے۔ اگر کوئی ایسی جرت کرتا ہے تو وہ نیست و نابود ہو جاتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں پرانے عہد نامہ میں جاتی جولیت، فرعون، نبوکدنضر جیسے بادشاہ جنہوں نے سر بلند کرنے کی کوشش کی اور خود کو خدا کے برابر جانا، ان کا نام و نشان تک صفحہ ہستی سے مٹا ڈالا گیا ہے۔ خداوند کا کلام آج ہمیں یہ سکھا رہا ہے کہ خدا کی قدرت، حشمت اور بزرگی کے آگے ہر ایک چیز پست ہے۔ کلام اقدس میں لکھا ہے ہر گھٹنا اس کے سامنے جھکے گا، ہوا آسمانیوں کا، ہوا زمینیوں کا، اور ہماری تو اوقات اور بساط ہی کچھ نہیں۔ خداوند مجھے اور آپ سب کو فضل بخشے کہ ہم خداوند کے حضور عاجز رہیں۔ یسوع جو خدا کا برگزیدہ بیٹا تھا مگر وہ عاجز بن گیا، حلیم بن گیا اور فروتن بن گیا اور کچلا گیا اور صلیب پر مارا گیا، وہ اس لیے کہ وہ خدا کے منصوبے کی تکمیل کر سکے، کیونکہ ابلیس گھمنڈی ہے اور گھمنڈ کی ضد عاجزی ہے، خاکساری ہے۔ ابلیس سزا دیتا ہے اور یسوع صلیب پر بھی معاف کرتا ہے، اور یسوع نے ابلیس کے منہ پر عاجزی کا وہ تماچا مارا ہے کہ اسے شکست خوردہ کر دیا ہے، اور وہ موت پر بھی فاتح ہے اور زندگی پر بھی فاتح ہے۔ خداوند ہم سب کو فضل بخشے کہ اس کے کلام پر عمل کرنے والے ہوں اور بہت سا پھل لانے والے ہوں، آمین۔ ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ قادر مطلق خدا، میں دل و دل کی تھا گہرائیوں سے تیری شکر گزاری کرتی ہوں، تیرے محیب کلام کے لیے، تیری زندگی بخش آواز کے لیے۔ تو اپنے کلام کے وسیلہ سے ہم سے بولا ہے، تو نے ہمیں سکھایا ہے۔ اور خداوند قادر مطلق خدا، میں تجھ سے منت کرتی ہوں، اپنے چہرے کا نور ہم پر جلوہ گر فرما، جتنی روحوں تک آج کا کلام پہنچے، جتنی جانیں آج کے کلام سے سیر ہوں، اے خداوند وہ زندگیاں تبدیل ہو جائیں، ان کے اندر سے خودی، ان کے اندر سے گھمنڈ، ان کے اندر سے غرور، تکبر، اور خداوند ریزہ ریزہ ہو جائے۔
اور خداوند قادر مطلق خدا تیرے نام کو عزت ملے، تیرے نام کو جلال ملے اور ہمیشہ تیرے نام کی بڑائی ہوتی رہے، کیونکہ تو کل، آج اور ابد تک یکساں ہے اور تو ہی عبدالآباد ہے۔ ایمان سے جو کچھ بھی مانگا ہے وہ سب کچھ پا لیا ہے۔ تیرے بیٹے یسوع کے نام سے مانگتے ہیں، سن اور بخش دے، آمین۔ گاڈ بلیس یو۔